अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज कल वसीम रिज़वी के बारे में बहुत ही खुल कर ये बात सामने आ रही है। उसने जो है हमारे कुरान पाक पर यानी कलामुल्लाह पर, अल्लाह की किताब पर, अल्लाह के कलाम पर उंगली उठाई है और उसका यह दावा है, उसने कोर्ट में यह अर्ज़ी दाखिल की है कि 26 आयतें कुरान पाक के अंदर नहीं थी, बाद में उसको शामिल कर दी गई है। ये उसकी कमअक़ली की बात है। ये मेरा और तेरा कलाम नहीं है। मुझसे कहना चाहता हूँ, ये मेरा और तेरा कलाम नहीं है, ये मेरी और तेरी किताब नहीं है, ये तेरे बाप की डायरी नहीं है कि ये तेरे बाप ने कोई और बात लिख दी हो और तू उसकी मुखालफत कर रहा है। ये रब ने नाजिल फरमाई है, रब ने नाजिल फरमाई है। कुरान पाक उठा देख, पारे नंबर 14 के अंदर रब क्या फरमाता है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। हम ही ने कुरान पाक को नाजिल फरमाया और हम ही उसकी हिफाजत करने वाले हैं, हम ही उसकी हिफाजत करने वाले हैं। इसके मुकाबले में अगर कोई MP आ जाए, कोई MLA आ जाए, कोई काउंसलर आ जाए, रब उसको नहीं देखता। क्यों? कि ये कलाम पाकीज़ा है और इसको उतारने वाला भी पाक है और इसके उतारने वाला दहशतगर्दी को पसंद नहीं करता। दहशतगर्दी की कोई तालीम इसके अंदर दी नहीं गई है, नहीं दी गई है। अगर समझने में तेरी कोताही हुई है तो हम उसको तस्लीम करते हैं, लेकिन कुरान पाक की उन 26 आयतों में दहशतगर्दी की तालीम है, हम इसको तस्लीम करने वाले नहीं हैं। हो सकता है तेरी कम अक़ली की वजह से उसके अंदर ये समझ चुका हो, तू ये समझ चुका हो कि उसके अंदर दहशतगर्दी की तालीम है। इसीलिए हम चाहते हैं, इसीलिए रब फरमाता है, बहुत सौ के लिए कुरान पाक हिदायत का ज़रिया है, बहुत सौ के लिए कुरान पाक गुमराही का ज़रिया है। हिदायत का ज़रिया उसी वक्त होगा कि आप उलमा के पास जाकर कुरान को समझे, उसके मानी को, उसके मतालिब को। आप समझ में नहीं आ रहा है तो दारुल उलूम चले जाइए, वहाँ पर आपको कुरान पढ़ाने वाले, कुरान समझाने वाले, उसके मानी, उसकी तफसीर समझाने वाले मिलेंगे। सहारनपुर चले जाएं, वहाँ आपको मिलेंगे। इसी तरह दिल्ली के मदरसे में चले जाएं, आपको वहाँ पर मिलेंगे। अगर कुरान पाक आप ख़ुद से समझने की कोशिश करेंगे तो आपकी कम अक़ली की वजह से, आपकी सोच की वजह से, इसलिए कि आपके सोच में दहशतगर्दी है, तो कुरान की आयत भी आपको दहशतगर्दी की तालीम दे रही है, ऐसा समझ में आएगा। इसलिए कुरान को समझना है तो उलमा से समझिए। और इसी तरह कुरान पाक की हिफाजत रब ने ली है, तो आपके कहने से कुरान पाक न मिटेगा और आपके कहने से उन 26 आयतों को कुरान पाक से नहीं निकाल सकते। 26 आयतों को आप कैसे निकाल सकेंगे कुरान पाक से? बल्कि करोड़ों के ऐसे हुफ़ाज़ मौजूद हैं आज, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। दुनिया के किसी भी कोने में आप चले जाएं, जिन 26 आयतों को आप निकालने की बात कर रहे हैं, सीनों से कैसे निकालोगे? हमारे सीनों से कैसे निकालोगे? तो इन 26 आयतें जो तेरे जहन में आ रही है, ये बता रहा है कि इसके अंदर दहशतगर्दी की तालीम है। तो कुरान से तो उस हरूफ को मिटा सकता है, लेकिन जो हमारे सीनों में मौजूद हैं, हमारे सीनों में जो मौजूद है वो 26 आयतें, बल्कि 6660 पर 6 आयतें पूरे कलामुल्लाह के अंदर मौजूद हैं। उसका एक हर्फ भी तू मिटा नहीं सकता, उसका एक नुक्ता भी तू मिटा नहीं सकता, एक हर्फ भी तू उसका मिटा नहीं सकता, एक मद, एक तशदीद, एक ज़बर ज़ेर उसको मिटा नहीं सकता। हमारे हुफ़ाज़, हमारे 8 साल के बच्चे कुरान पाक को अल्हम्दुलिल्लाह हिफ्ज़ कर लिए हैं। आप हरूफ को बदला सकते हैं, लेकिन दिल के अंदर जो नक्श हुआ है, जो ज़िराक्स अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे दिलों के अंदर कुरान पाक का उतारा है, हमारे जहनों के अंदर जो हाफिज़ अल्लाह ने दिया है, हमने उसको महफूज करके रख लिया है। ये तेरी कम अक़ली की बात है, उसको मिटाने की बात कर रहा है। तू मिट जाएगा, तेरी नस्ल मिट जाएगी, कुरान नहीं मिटेगा। 1400 साल पहले की तारीख़ पढ़, 1400 साल पहले की तारीख़ पढ़ के आजा। कुफ़ार मक्का ने भी यही कहा था नबी से, आप कुरान बना कर के लाते हैं। रब ने सूरह कौसर नाजिल फरमा दी और उलमा फरमाते हैं, किताबों में लिखा है कि एक अरसे तक मक्कतुल मुकर्रमा में काबे के ऊपर सूरह कौसर लिख कर लटका दी गई थी। कोई माई का लाल ऐसा नहीं था कि उस जैसी एक सूरत बना कर के लाता, एक आयत बना कर के लाता। वो चैलेंज रिज़वी तेरे लिए भी है। तो ये कह रहा है कि 26 आयतें बाद में बना कर के कुरान में लगा दी। अगर तेरे पास इतनी हिम्मत है कि इस जैसी आयत बना कर लाए, लेकर आ, देखेंगे तेरे पास कितनी दम है, कितना दम है, तेरे कलम में कितना दम है, तेरे उंगलियों में कितना दम है, तेरे जिगर में कितना दम है। लेकर के आ, दिखा मुझे।
یا ہمارے علماء کے پاس جا، دیوبند جا، سہارنپور جا، دلی جا، جہاں ہمارے بڑے بڑے مدارس ہیں وہاں جا کر کے رکھ، نہیں دکھا سکتا۔ قیامت کی صبح آ جائے گی، نہیں دکھا سکتا۔ اگر تیرے پاس دم ہے تو مجھے بتا، لکھ کر کے دکھا۔ میرے رب کا جو چیلنج ہے نا، 1400 سال پہلے تک محدود نہیں ہے، بلکہ قیامت تک ہے۔ جو چیلنج ہے قیامت تک ہے۔ اگر کوئی ایک آیت بھی بنا کر لائے، ایک آیت بھی بنا کر لائے، دیکھیں گے کہ کتنی طاقت تیرے پاس ہے۔ میں ابھی بتا دے رہا ہوں کسی کی ماں میں اتنا دم نہیں ہے، کسی کی ماں کے لال آج تک پیدا نہیں ہوا اور پیدا نہیں ہوگا، اس لیے کہ یہ تو آسمانی کتاب ہے، یہ تو کلام اللہ ہے۔ کلام اللہ کیوں کہتے ہیں قرآن پاک کو کلام اللہ؟ قرآن کے کتنے نام ہیں؟ 26 نام ہیں، اور قرآن کے ایک کتاب کے مطابق قرآن کے 13 نام ہیں۔ بہرحال میں کتابوں کے نام اس لیے بتا رہا ہوں کہ کلام اللہ، قرآن کو کلام اللہ بھی کہتے ہیں، قرآن کو کلام اللہ بھی کہتے ہیں، اللہ کا کلام۔ پہلے تو یہ سمجھ لیتا کہ یہ اللہ کا کلام ہے تو یہ تیری زبان تو نہیں کھولتا، یہ زبان نہیں کھولتا، یہ سمجھنے کی کوشش نہیں کیا۔ قرآن کے سب سے پہلا جو کلام اللہ ہے اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کیا۔ اسی طرح سورہ بقرہ کی جو شروع کی پہلی آیت ہے، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس کے اندر کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ اس کا معنی تو سمجھ لیتا تو یہ نہیں کہتا کہ 26 آیتیں قرآن کے اندر نہیں ہے، بعد میں شامل کر دی گئی ہے۔ اس سے معلوم ہو رہا ہے تو کتنا کم عقل ہے، کتنا کم ظرف ہے، کتنا کم ظرف ہے، کتنا جاہل ہے، کتنا جاہل ہے۔ اس لیے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کر، توبہ کر، توبہ کر، توبہ کرنے کی ضرورت ہے تجھے۔ اگر تو توبہ نہیں کرے گا، قسم خدا کی تیری موت بہتر نہیں ہوگی۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون، اللہ نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے۔ جب تو اس کو مٹانے کی کوشش کرے گا تو اللہ کی لاٹھی کام کرے گی۔ ہم کچھ نہیں کریں گے، انسان کیا کر سکتا ہے؟ انسان کچھ نہیں کر سکتا، سب کرتا ہے وہ اللہ کرتا ہے، سب کچھ کرنے والی ذات اللہ۔ اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ توبہ کر، اللہ سے توبہ کر، تمام مسلمانوں سے معافی مانگ، جو اس پر عمل کرتے ہیں، جو اس کو سینے میں محفوظ رکھے ہیں، سب سے معافی مانگ اور اللہ سے توبہ کر، تب جا کر کے تیری توبہ قبول ہوگی۔ اگر توبہ نہیں کرے گا، سب سے معافی نہیں مانگے گا، تو پھر اللہ کے عذاب کا انتظار کر، اللہ کے عذاب کا انتظار کر۔ اس لیے ہمیں چاہیے، اور جتنے بھی لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اسی طرح وسیم رضوی کی ویڈیو شیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جیسا کہ میرے استاد محترم معلم الحجات حضرت مولانا محمد زین العابدین صاحب بانی دارالعلوم شاہ ولی اللہ نے جو بات کہی ہے، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے حوالے سے انہوں نے بات کہی اور بتایا، کہ ہمارے لیے سبق ہے، خاص کر میرے لیے یہ سبق ہے کہ حضرت نے فرمایا، حضرت کی زبانی میں نے سنا، حضرت نے فرمایا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا قول سناتے ہوئے کہ ہمیں چاہیے کہ باطل کا تذکرہ چھوڑ دیں۔ جب باطل کا تذکرہ ہم چھوڑ دیں گے تو خود بخود باطل مٹ جائے گا۔ اگر ہم باطل کا تذکرہ کرتے رہیں گے تو باطل کا جو ہے بول بالا ہوگا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ باطل کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ باطل ختم کیسے ہوگا؟ اس کے ویڈیوز کو شیئر کرنا چھوڑ دیں۔ جو بھی یہ کام ہے علماء دیکھ لیں گے، علماء دیکھیں گے۔ آپ کا ہر کام علماء سے وابستہ ہے، جو بھی مسئلہ ہے آپ علماء سے بات کریے، انشاءاللہ آپ جس شہر میں رہتے ہیں، جس محلے میں رہتے ہیں، وہاں کے عالموں سے آپ جڑے رہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کی صحیح معنوں میں حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور قرآن پاک کو حفظ کرنے کی ہر بچے کو توفیق نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما توفیقی الا باللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔